नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 6 सूरतुन निसा आयत नंबर 174 174। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु क़द जाअकुम बुरहानुम मिर रब्बिकुम व अंज़लना इलैकुम नूरम मुबीना। फ़अम्मल्लज़ीन आमनू बिल्लाहि वअतसमू बिही फ़सयुदखिलुहुम फ़ी रहमतिम मिन्हु व फ़ज़लिन व यहदीहिम इलैहि सिरातम मुस्तक़ीमा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता असबाक़ में अल्लाह ताला ने यहूदियों के मुताल्लिक़ उनकी शरारतों का ज़िक्र फ़रमाया, फिर उनकी जो अपने दीन में मुबालगा आराई थी उसका ज़िक्र फ़रमाया। आखिर सबक में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ दोनों का नज़रिया ज़िक्र फ़रमाया कि यहूदियों के नज़रियात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत बीबी मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ कितने ख़तरनाक और गुनाहगार किस्म के हैं, और ईसाइयों के नज़रियात जो कि अपने आप को उम्मती कहते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, उनके नज़रियात हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ कैसे हैं। यहूदियों ने भी दीन में गुलूव किया कि अम्बिया की गुस्ताखियों पर उतर आए, और ईसाइयों ने भी दीन में गुलूव किया कि उन्होंने अम्बिया को और नेक लोगों को इतना मकाम और मर्तबे तक पहुंचा दिया कि अल्लाह के बराबर कर दिया। तो अल्लाह ताला ने दोनों की नफ़ी फरमा दी कि दोनों ही गलत रास्ते पर, यहूदियों ने भी गलत काम किया और ईसाइयों ने भी गलत काम किया। अब है दरमियान का रास्ता कि अल्लाह ताला ने जिस शख्सियत को जहाँ मर्तबा अता फ़रमाया उसको उसी मर्तबे पर रख के उसकी अज़मत का इजहार और उसके तमाम मामलात का ख्याल रखना, ये असल दीन इस्लाम है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कितना मर्तबा अता फ़रमाया कि अल्लाह की ज़ात के बाद मेरे और आपके प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा है। अब इससे बढ़कर और क्या होगा। अब कोई आदमी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा नाउज़ु बिल्लाह अल्लाह के बराबर लेकर चला जाए, और जो अल्लाह की सिफ़ात हैं वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बताना शुरू कर दे, तो ये इंसान शिरकिया जुमला कहने वाला कहलाएगा और इसका कलाम दुरुस्त नहीं होगा। ये होगा दीन में गुलूब जो कि यहूदियों से सादर हुआ और नसरानियों से सादर हुआ। आज के सबक में अल्लाह ताला तमाम इंसानों को, खा वो यहूदी हों, खा वो नसरानी हों, खा वो मुसलमान हों, वो कोई भी ज़हन रखने वाले लोग हों, तो अल्लाह ताला उनको एक ऐलान फरमा रहे हैं, या अय्युहन्नास। अल्लाह ताला का कलाम करने का अंदाज़ कुरान पाक में मुख्तलिफ़ तरीके से है। कभी अल्लाह ताला इस अंदाज़ से लोगों को ख़िताब फरमाते हैं कि उसमें ईमान वाले नहीं, सब शरीक हैं। या अय्युहन्नास, ए लोगो, तमाम इंसान इसके अंदर शरीक हो गए। और कभी अल्लाह ताला ईमान वालों को ख़िताब फरमाते हैं, कभी अल्लाह ताला अहले किताब को ख़िताब फरमाते हैं। तो अल्लाह ताला का ख़िताब का अंदाज़ मुख्तलिफ है। यहाँ अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं इस सूरतुन निसा के आखिरी आयात के अंदर आकर अल्लाह फरमाते हैं, या अय्युहन्नास, ए लोगो, क़द जाअकुम, ताकीक पहुँच चुकी तुम्हें, बुरहानुन, बुरहान, मिर रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से। बुरहान कहते हैं सनद को, बुरहान कहते हैं दलील को। तुम्हारे पास दलील
اپنے رب کی طرف سے پہنچ چکی ہے۔ وَأَنزَلْنَا اور ہم نے اتارا اِلَيْكُمْ تمہاری طرف نورًا مبینہ واضح روشنی، اس سے مراد قرآن مجید ہے۔ تو اس آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کو ذکر فرمایا جن کو انسانی ہدایت کے لیے اور رہنمائی کے لیے ذریعہ بنایا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے برہان کے ذریعے ہمارے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ فرمایا کہ اے لوگو، اللہ پاک نے تمہارے ہدایت کے لیے برہان بھیجا، دلیل بھیجی۔ مراد اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس خود آپ کے لیے دلیل تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات خود آپ کی نبوت کے لیے دلیل تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن پاک کا نزول خود آپ کی نبوت اور رسالت کے لیے دلیل تھا۔ تو جو بھی معاملات ہیں ان سب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت اور رسالت کے لیے دلائل نازل فرمائے اللہ تعالیٰ نے۔ تو یہاں اشارہ برہان کے ذریعے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی طرف دے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برہان بنا کر بھیجا۔ خود دلیل ہیں، خود مجسمہ دلیل، خود آپ کی ذات اقدس دلیل، آپ کا گفتگو کرنا بھی دلیل، آپ کا چلنا بھی دلیل، آپ کا معاشرے کے اندر رہنا یہ بھی نبوت اور رسالت کی دلیل۔ ایک ایک چیز وہ دلیل ہی دلیل ہے، گویا کہ آپ مجسمہ دلائل ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں فرما دیے یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اللہ نے تمہارے لیے برہان کو بھیج دیا، برہان کو پہنچایا تمہارے پاس۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا اور ہم نے اتارا تمہارے پاس واضح نور۔ یہاں سے مراد قرآن پاک ہے۔ قرآن پاک ایک روشنی ہے، قرآن پاک ایک ہدایت حاصل کرنے کے لیے نور مبین قرآن پاک کو کہا گیا کہ یہ دونوں چیزیں جب انسان کے پاس پہنچ چکیں، اب انسان کے لیے کوئی عذر باقی نہیں رہتا کہ مجھے بتانے کے لیے کوئی اور چیز نہیں۔ اللہ نے اپنے نبی بھی بھیجا اور ساتھ قرآن پاک بھی بھیجا، تو یہ دونوں چیزیں انسان کی رہنمائی کا ذریعہ ہیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے مراد یہاں احادیث مبارکہ ہیں، اور قرآن پاک سے اللہ تعالیٰ کا نازل کردہ قرآن پاک، قرآن آیات۔ تو قرآن آیات بھی ہماری ہدایت کا ذریعہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی ہماری ہدایت کا ذریعہ۔ جب ہم دونوں کو لے کر چلیں گے تو ہمارے پاس ہدایت کاملہ ہوگی، اور اگر دونوں میں سے ایک کو بھی چھوڑ دیا تو ہمارے پاس ہدایت مکمل نہیں ہو سکتی۔ اب جب قرآن پاک بھی آ چکا اور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پہنچ چکی، اب اس کے بعد کیا ہے؟ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ پھر وہ لوگ جو ایمان لے آئے اللہ کی ذات اقدس پر، وَاعْتَصَمُوا بِهِ اور انہوں نے مضبوطی سے تھام لیا، بِهِ کی ہی ضمیر اللہ کے دین کی طرف لوٹ رہی۔ دین سے مراد یہاں دین اسلام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پارہ نمبر 3 میں ارشاد فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین اسلام معتبر ترین دین ہے۔ تو جب اللہ کے نزدیک دین اسلام معتبر ہے تو یہاں کیا فرمایا؟ وَاعْتَصَمُوا بِهِ اس نے دین اسلام کو مضبوطی سے پکڑ لیا۔ دین اسلام جو کہتا جا رہا ہے وہ کہتا ہے لبیک، دین اسلام کی طرف سے یہ حکم ہوا وہ کہتا ہے لبیک، اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہتا ہے لبیک۔ ہر حکم کو اپنے سینے کے ساتھ لگانا اور اس کے اوپر عمل کرنا، یہ ہے ایمان والوں کا کام، جس کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا ہے کہ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ ایمان لائے اللہ کی ذات پر، وَاعْتَصَمُوا بِهِ اور اس کے دین کو مضبوطی سے تھام لیا۔ کیا دین تھا جو اللہ نے دو چیزیں دین اسلام کے لیے اتاری؟ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور قرآن مجید، ان دونوں کو مضبوطی سے تھام لیا اس نے۔ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ اللہ فرماتے ہیں ان قریب ہم ان کو داخل کریں گے فی رحمت منہ اپنی رحمت میں، اللہ ان کو اپنی رحمت میں داخل فرمائیں گے۔ یہاں رحمت سے مراد کیا ہے؟ جنت ہے، کہ جب نیک اعمال ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان اعمال کی برکت سے اس انسان کو جنت کے اندر داخل فرمائیں گے۔ وہ فضل اور اپنے فضل کے اندر بھی داخل فرمائیں گے۔
اپنا فضل، ایک تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت عطا فرمائیں گے اور ایک اللہ تعالیٰ اپنا فضل عطا فرمائیں گے۔ فضل کیا چیز ہے؟ جنت میں جانے کے بعد، جنت میں تمام نعمتیں حاصل ہو جانے کے بعد پھر بھی انسان کو اللہ کے فضل کی ضرورت ہوگی۔ وہ فضل کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کے اوپر کچھ اور نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ وہ فضل ہوگا اللہ تعالیٰ کا دیدار، وہ فضل ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام لوگوں کو اپنی رضا کا اعلان کہ اے لوگو، آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، میں اپنی رضا کا اعلان کرتا ہوں، آج کے بعد میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا۔ سبحان اللہ، یہ وہ فضل ہوگا اللہ تعالیٰ کا کہ جس کے اوپر اور کوئی نعمت نہیں ہو سکتی۔ یہ سب سے بڑی نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ جنت میں جنتیوں کو عطا فرمائیں گے۔ ایک قول یہ۔ دوسرا قول یہ ہے کہ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ، اس سے مراد یہ کہ اللہ اپنی رحمت میں داخل فرمائیں گے کہ انسان کے جو اعمال ہوں گے اللہ تعالیٰ اس کے بقدر انسان کو جنت میں جگہ عطا فرمائیں گے، جنت میں داخلہ دیں گے۔ وَفَضْلٍ، اور ساتھ اپنا فضل بھی شامل کریں گے۔ انسانی اعمال تو کمزور ہیں، ان کے ذریعے سے انسان جنت میں بڑے بڑے درجات میں اور اللہ کے قرب میں نہیں پہنچ سکتا، تو اللہ تعالیٰ اپنا فضل ساتھ شامل فرما کے، اللہ تعالیٰ اپنی عطاؤں کو ساتھ شامل فرما کے انسان کو جنت میں بڑے بڑے درجات عالیہ عطا فرمائیں گے۔ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، یہ آخر میں جو اللہ پاک نے اس بات ذکر فرمائی نا، یہ ذرا توجہ کی۔ پیچھے کیا ذکر تھا کہ اللہ نے ہدایت کے لیے قرآن پاک نازل فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو بھیجا، پھر اللہ نے ذکر فرمایا کہ جس نے اللہ کی ذات پر ایمان لے آئے اور مضبوطی سے تھام لیا اللہ کے دین کو، قرآن پاک کو مضبوطی سے تھاما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مضبوطی سے تھام لیا، کوئی سنت نہیں چھوڑ رہے، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اور اپنے فضل سے جنت میں جگہ عطا فرمائیں گے۔ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور ہدایت دیں گے ان کو اپنی طرف۔ یہ تو جنت میں تو داخلہ جب ہوگا، اور دنیا میں رہتے ہوئے جس بندے نے قرآن پاک کو مضبوطی سے تھام لیا، جس بندے نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا عملی نمونہ پیش کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا اور حقیقت میں عاشق بن کے دکھایا، اللہ فرماتے ہیں میرا وعدہ ہے کہ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ، اللہ ان کو ہدایت دیتے ہیں اپنی طرف، یعنی اللہ اپنی ذات اقدس کی طرف ان کی رہنمائی کرتے ہیں، صراط مستقیمہ، سیدھے راستے پر۔ یعنی اللہ کی ذات کی طرف رہنمائی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا قرب حاصل کرنے کا جو راستہ ہے وہ اس کے سامنے کھول کر رکھ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ محبت کا جو راستہ ہے وہ اس کے سامنے کھول دیتے ہیں۔ یہ صراط مستقیم ہے کہ اس کے اوپر اب چلتا، یہ تیری رہنمائی ہے۔ اللہ اس کی خود رہنمائی کر کے اس کو صراط مستقیم پر چلا کے اپنے مقربین بندوں میں شامل فرما لیتے ہیں۔ آخری آیت مبارکہ سورۃ النساء کی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک مسئلہ پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسئلے کا کیا جواب دیا، یہ ذرا توجہ کی بات۔ مسئلہ کیا تھا؟ میراث اور وراثت کا مسئلہ تھا، میراث کلالہ۔ کلالہ کا مسئلہ ایک تو سورۃ النساء کے دوسرے رکوع میں گزر چکا ہے، اور ایک یہاں میراث کلالہ کا ذکر دوبارہ پھر آیا۔ کلالہ کہتے کس کو ہیں پہلے یہ سمجھ لیجئے۔ ایک آدمی کا انتقال ہو گیا، اب اس کے ورثاء میں جو مین وارث ہوتے ہیں وہ ہوتی ہے اس کی اولاد اور اس کے والدین، اور اگر شادی شدہ ہے تو بیوی وارث ہے۔ اب ایک آدمی کا انتقال ہو گیا اور اس کے ورثاء میں نہ تو اولاد ہے اور نہ ماں باپ ہے، تو یہ میراث کلالہ کہلائے گی کہ اب اس کی وراثت کہاں جائے گی، کیونکہ اصل وارث تو یہی تھے۔ تو سورۃ النساء کے رکوع نمبر 2 میں
आयत नंबर थी 12, वहाँ पर मीरास कलाला का जिक्र हुआ। पहले ये बात समझ लीजिए कि जब ऐसी सूरत हाल पेश होगी तो ऐसी हालत में जो मरने वाले के बहन और भाई होंगे वो वरासत में शरीक होंगे। अब बहन और भाई 3 किस्म के हो सकते हैं। नंबर 1, हकीकी बहन भाई, जो माँ की तरफ से भी और बाप की तरफ से भी, हकीकी, जिसको ऐनी भाई बहन भाई भी कहते हैं। दूसरे नंबर पर है अल्लाती बहन भाई। अल्लाती कहते हैं कि जो बाप की तरफ से शरीक हैं, माँ अलग है। और तीसरे नंबर पर हैं अखियाफी बहन भाई। अखियाफी उसको कहते हैं जो माँ की तरफ से शरीक हैं, बाप अलग है। माँ की 2 शादियां हुई हैं, कुछ भाई पहले बाप से फिर दूसरे से, बाप अलग अलग हो गए। तो जो मीरासे कलाला है इसके अंदर बहन भाई वारिस होंगे। बहन भाइयों की 3 किस्में अर्ज कर दी गई, अल्लाती, ऐनी और अखियाफी। अखियाफी बहन भाइयों की वरासत का तज़किरा कि अखियाफी बहन भाई कब वारिस होंगे और उनको कितना हिस्सा मिलेगा, इसका तज़किरा सूरत निसा की आयत नंबर 12 में है। उसको ज़रा निकाल लीजिए, उसको भी देख लीजिए। सूरत निसा की आयत नंबर 12, यहाँ पर भी मीरास कलाला का जिक्र है और जो अखियाफी बहन भाई होंगे उनको वरासत मिलने का तज़किरा यहाँ पर है कि अगर किसी मर्द का इंतकाल हो जाता है या औरत का इंतकाल हो जाता है और उसके वरसा में औलाद नहीं है, माँ बाप भी नहीं हैं, बहन भाई हैं, तो जो बहन भाई माँ की तरफ से शरीक होंगे, अखियाफी बहन भाई होंगे, उनको वरासत में कितना हिस्सा मिलेगा उसका तज़किरा इस आयत नंबर 12 के अंदर मौजूद है। व इन कान रजुल युरसु कलालतन अव इम्रअतुन, अगर मर्द की मीरास है, कलाला है, अव इम्रअतुन या औरत की मीरास कलाला है, वलहु अखुन औ उख्तुन, और उसके भाई है, औ उख्तुन या बहन है। मर्द का भाई कोई मौजूद है या बहन मौजूद, औरत का भाई या बहन कोई मौजूद, तो यहाँ बहन भाई से मुराद अखियाफी बहन भाई के जो माँ की तरफ से शरीक हैं। फलिकुल्लि वाहिदिन मिनहुम सुदुसु, तो हर एक को इनमें छठा हिस्सा मिलेगा। मीरास में हर एक को छठा छठा हिस्सा मिलेगा। अखियाफी बहन भाइयों में भाई को दुगना नहीं मिलेगा कि मर्द होने की वजह से दुगना नहीं, यहाँ पर बराबर का मिलेगा। फ़इन कानू अक्सर मिन ज़ालिका, और अगर वो इससे ज़्यादा हैं, यानी एक एक नहीं है, एक एक भाई एक एक बहन नहीं है, ज़्यादा हैं, तो फ़हुम शुरका फ़िस्सुलुस, फिर ये शरीक होंगे उस मीरास के 1/3 में, 1/3 में। 1/3 हिस्सा यानी टोटल जो रकम होगी या टोटल जो जायदाद होगी उसको 3 हिस्से करेंगे और 3 हिस्से करने के बाद एक पूरे तीसरे हिस्से के अंदर, मिसाल के तौर पे 3 लाख रुपया है तो 1 लाख के अंदर ये अखियाफी बहन भाई शरीक हो जाएंगे। फिर सुलुस, ये शरीक होंगे 1/3 में, मिन बादि वसीयतिन यूसा बिहा, बाद उस वसीयत के जो कि हो चुकी थी। यानी वसीयत पहले तो जो मरने वाले की तरफ से अगर कोई वसीयत है कि मेरी इतनी जायदाद, इतनी चीज़ फ़लाँ मदरसे को या फ़लाँ दोस्त को या फ़लाँ किसी जगह वक़्फ़ कर दी जाए, अगर कोई ऐसी वसीयत है तो उसको पहले नाफज करेंगे। औ दैन, या कर्ज़ा है उसके ऊपर तो पहले कर्ज़ा उसको अदा करके, कर्ज़ा निकाल के बाद में वरासत को तकसीम किया जाएगा। गैर मुज़ारिन, नुकसान देने वाली ना हो, यानी जो वसीयत इंसान करता है मरने के पहले तो उस वसीयत को ये देखा जाएगा कि वो वरसा को नुकसान तो नहीं पहुँचाने का इरादा रखता, कि वो जानबूझकर आर खा रहा हो कि ये मुझे ये वरासत इन बच्चों को क्या देनी है, किसी को क्या देनी, वसीयत कर जाता हूँ सब कुछ ही किसी और का। तो ये ऐसी वसीयत जो कि नुकसान देने वाली हो
उसको नाफिज नहीं किया जाएगा। ये शर्त रखी है अल्लाह ताला ने कि गैर मुज़ारिन, वसीयत नुकसान देने वाली ना हो, कि इस इरादे से, इस नीयत से वसीयत की हो कि इसका विरासत के अंदर इनको कुछ ना मिले और सब कुछ वहाँ किसी दूसरे को मिल जाए। वसीयत मिन अल्लाह, ये अल्लाह का हुक्म है। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला जानने वाला, हिकमत वाला है। एक तो ये अखियाफ़ी बहन भाइयों का जिक्र वहाँ सूरत निसा आयत नंबर 12 के अंदर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमा दिया। अब रह गए दो बहन भाई, अल्लाती और ऐनी। इनका तज़किरा इस सूरत निसा की आखिरी आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने फरमाया यस्तफ्तूनका, ये पूछते हैं आपसे फतवा पूछते हैं, आपसे मसला पूछते हैं। कुलिल्लाहु, फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, युफ्तीकुम, अल्लाह ताला फतवा देते हैं तुमको, फिल कलाला के बारे में। इनिमरोन, अगर कोई मर्द हालाका, मर गया, लैसा लहू वलदुन, और उसकी कोई औलाद नहीं है, वलहू उख्तुन, और उसकी एक बहन है, सिर्फ एक बहन है। यहाँ बहन से कौन सी मुराद होगी? ऐनी बहन या अल्लाती बहन, क्योंकि अखियाफ़ी का जिक्र पीछे हो चुका। फलहा निस्फ़ु मा तरका, तो वो निसफ हिस्से की वारिस बनेगी जो उसने छोड़ा। टोटल जायदाद की, टोटल वरासत की निसफ हिस्से की ये बहन वारिस बन जाएगी अगर वो एक ही है। वह यरिसुहा, और वो भाई वारिस होगा। इल्लम यकुल्लहा वलदुन, एक मसला यहाँ मुकम्मल हो गया। अब दूसरा मसला ये है कि अगर औरत का इंतकाल हो जाता है और उसका एक भाई मौजूद है, पहले तो मसला ये जिक्र किया ना कि अगर मर्द का इंतकाल हुआ तो एक बहन मौजूद है। अब अगर औरत का इंतकाल हुआ और उसका एक भाई मौजूद है, खा वो ऐनी है खा वो अल्लाती है, एक भाई मौजूद है, तो वह यरिसुहा, वो भाई वारिस होगा उस औरत का। इल्लम यकुल्लहा वलदुन, अगर उसकी मरने वाली औरत की कोई औलाद ना हो, वो टोटल माल का वो भाई वारिस हो जाएगा। अब निसफ का नहीं होगा क्योंकि बहन निसफ की हुई थी और ये भाई है, तो ये कुल जायदाद का वारिस होगा। फ़इन कानता इस्नतैनि, फ़इन कान तस्नतैनि भी पढ़ सकते हैं, फ़इन कानता इस्नतैनि। अगर दो बहनें हैं, फलहुमस्सुलुसानी, तो फिर वो दोनों वारिस होंगी दो सुलस की, दो तिहाई की। यानी जिस तरह पहले मैंने मिसाल जिक्र की कि 3 लाख है तो एक सुलस बनेगा 1 लाख, दो सुलस बनेंगे 2 लाख। तो फलहुमस्सुलुसान, वो दो बहनें हैं तो वो 2 सुलस की वारिस बनेगी, मिम्मा तरका, जो उसने तरका छोड़ा। व इन कानू इख्वतन, यहाँ तक तो मसला था कि अगर दो हैं, बहनें दो हैं, फिर अलग मसला बता दिया, भाई एक है अलग मसला बता दिया, बहन एक है अलग मसला बता दिया। अब आगे मसला है कि अगर बहन और भाई मुश्तरका हैं, कुछ भाई हैं कुछ बहनें हैं, तो फिर क्या होगा? वह इन कानू इख्वतन, और अगर हो कोई शख्स के उसके इख्वतन कहते हैं कि इस रिश्ते, बहन भाई वाले रिश्ते में रिजालन, मर्द भी है, व निसान, और औरतें भी हैं, ज़्यादा हैं, कुछ मर्द हैं कुछ औरतें हैं, बहन हैं कुछ भाई हैं। फलिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, तो अब कानून आएगा कि मर्द को हिस्सा मिलेगा दो औरतों से दुगना, औरतों से दुगना, औरतों के दो औरतों के बराबर, दुगना नहीं, दो औरतों के बराबर, हज कहते हैं बराबर, दो औरतों के बराबर एक मर्द को। यानी वही जो कानून है वरासत का कि मर्द को दुगना मिलता है, उसके मुताबिक फिर वरासत तकसीम होगी। युबय्यिनुल्लाहु लकुम, ये बयान करता है अल्लाह ताला तुम्हारे लिए, अन तज़िल्लो, ताकि तुम गुमराह ना हो जाओ। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह ताला हर चीज़ को जानने वाले हैं। तो अल्लाह ताला ने एक एक चीज़ यहाँ पर बयान फरमा दी ताकि दुनिया में छोटे छोटे मसाइल की भी ज़रूरत पड़े तो कुरान पाक से रहनुमाई ली जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका से रहनुमाई ली जाए। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।